ईरान ने इसराइल पर मिसाइलों और ड्रोन की बारिश कर दी। तेल अवीव को निशाने पर रख लिया। इसराइली दारुल-हुकूमत धमाकों से गूंज उठा। इमारतों और गाड़ियों को शदीद नुकसान पहुंचा। पासदारान इनकलाब ने इसराइली फौज के कमर्शियल, लॉजिस्टिक और सपोर्ट मराकज़ को भी निशाना बनाया। खैबर शिकन, इमाद और सिजील मिसाइल इस्तेमाल किए। हिजबुल्लाह का भी शुमाली इसराइल पर मिसाइलों से हमला। इसराइली हुकाम के मुताबिक हमले में एक शख्स हलाक और 12 अफराद जख्मी हुए। लोग खौफजदा होकर बंकर्स में छुप गए। इसराइल ने ईरान पर वहशियाना बमबारी शुरू कर दी। ईरान के बुशहर पावर प्लांट पर हमला। तेहरान और अस्फहान समेत दीगर शहरों पर बमबारी। जनूबी तेहरान में 12 अफराद शहीद और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। इसराइल ने बुशहर जौहरी पावर प्लांट की साइट पर दोबारा हमला किया। ईरान के एटमी तवानाई के इदारे का कहना है कोई माली या तकनीकी नुकसान नहीं हुआ। IAEA ने बुशहर जौहरी बिजली घर पर दोबारा हमले की तस्दीक कर दी। अस्फहान पर बमबारी से मार्केट और रेस्टोरेंट्स तबाह हो गए। पाकिस्तान हमेशा सऊदी अरब के साथ खड़ा रहेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरब से मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार। वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक गुफ्तगू में सऊदी अरब पर हमलों की शदीद मजम्मत की। फौरी जंगबंदी और सूरत हाल मामूल पर लाने पर जोर दिया। मौजूदा बहरान में गैर मामूली तहम्मुल का मुजाहरा करने पर सऊदी क़यादत को सराहा। कहा उम्मत मुस्लिमा में इत्तेहाद और हम आहंगी वक्त की अहम ज़रूरत है। सऊदी वली-ए-अहद ने पाकिस्तान की अमन कोशिशों की तारीफ की। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान करीबी राबते बरकरार रखने पर इत्तफाक। अमेरिका ने पाकिस्तान के जरिए ईरान को अमन मंसूबा भेज दिया। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का कहना है अमेरिका ने जंग के खात्मे के लिए ईरान को 15 निकाती मंसूबा भेजा। मकसद जंग से निकलने का रास्ता तलाश करना है। पाकिस्तान, मिस्र और तुर्की सालिसी में किरदार अदा कर रहे हैं। अमेरिकी मुतालिबात में कहा गया है कि ईरान की सरजमीन पर यूरेनियम अफसोदगी न की जाए। नतंज, अस्फहान और फर्दों में जौहरी प्लांट्स को ख़त्म किया जाए। ईरान को खित्ते में प्रॉक्सीज को फंडिंग बंद करना होगी। आबना हॉर्मुज में आज़ाद मैरीटाइम जोन कायम किया जाए। अमेरिका के 15 निकाती अमन मंसूबे के जवाब में ईरान ने 5 निकात पेश कर दिए। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक पासदारान इनकलाब का खलीज फारिस से अमेरिकी अड्डों को ख़त्म करने का मुतालबा। ईरान ने आबना हॉर्मुज का कंट्रोल और टैक्स वसूली के हक का मुतालबा किया। मुस्तकबिल में अदम जारहियत की जमानत मांगी। हिजबुल्लाह के खिलाफ इसराइली हमलों को रोकने, जंग में नुकसानात पर माली मुआवजा देने का भी मुतालबा शामिल। ईरान अमरीकी नायब सदर JD Vance से बातचीत के लिए तैयार। CNN के मुताबिक ईरान विटकॉफ और जेरेड कुशनर से मुज़ाकरात में दिलचस्पी नहीं रखता। ईरान की जानिब से पैगाम बैक चैनल्स के जरिए अमरीका तक पहुंचा दिया गया कि ईरान अमरीकी नायब सदर से बातचीत को तरजीह देता है। अमरीकी हुकाम ने कहा ईरान को वो शख्स कबूल करना होगा जिसे ट्रंप तैनात करेंगे। JD Vance के लिए ईरान से मुज़ाकरात आसान नहीं होंगे। हम जंग जीत गए, कह सकते हैं कि ईरान में रजीम चेंज हो गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं ईरान ने आबना हॉर्मुज के हवाले से एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है। तोहफा क्या है ये नहीं बताऊंगा, लेकिन तोहफे की मालियत बहुत ज़्यादा है। ईरान के इस इकदाम से नया एतमाद मिला। तेहरान में दुरुस्त लोगों से बात कर रहे हैं जो मुआहदा करना चाहते हैं। सऊदी अरब, UAE और कतर ईरान के मामले में बहुत बेहतरीन रहे। पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एक्स पर पैगाम लिखा। अमेरिका और ईरान की रजामंदी से पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेज़बानी को एजाज़ समझेगा। मशरिक़ वस्ता में जंग बंदी की कोशिशों का खैर मकदम करते हुए कहा अमन और इस्तेहकाम की हिमायत करते हैं। जंग के खात्मे के लिए बामानी और नतीजा खैज़ मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में सदर ट्रंप और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची को भी टैग किया। अमरीकी सदर ने ट्रूथ सोशल पर शहबाज शरीफ का पैगाम शेयर कर दिया। इसहाक डार और इराक़ची के दरमियान गुफ्तगू में इस्लामाबाद में मुज़ाकरात पर बात हुई।
طے پایا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات اسلام آباد میں ہوں گے۔ پروگرام خبر میں سینئر اینکر محمد مالک نے خبر دی کہ امریکہ اور ایران کے مذاکرات میں اسٹیو وٹکوف، جیرڈ کشنر، جے ڈی وینس شریک ہوں گے۔ ایران کی طرف سے سابق سفارتکار سعید جلیلی، ایران کے سابق نائب صدر اور اسپیکر باقر کالباف شرکت کریں گے۔ جے ڈی وینس اور عباس عراقچی مذاکرات کے دوسرے مرحلے میں شامل ہوں گے۔ پاکستانی حکام کے ساتھ ترکی کے نمائندے بھی مذاکرات میں ثالثی کے لیے موجود ہوں گے۔ ایرانی وفد پہلے اپنی شرائط اور موقف پاکستانی حکام کو دے گا، جو امریکہ تک پہنچائے جائیں گے۔ ایران نے پڑوسی اور خلیجی ملکوں میں امریکی اڈوں پر حملے تیز کر دیے۔ بحرین، کویت اور اردن پر میزائل ڈالے۔ کویت انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ڈرون حملہ، فیول ٹینک میں آگ بھڑک اٹھی۔ ایران نے سعودی عرب پر بھی ڈرون فائر کیے۔ سعودی وزارت دفاع کا کہنا ہے 11 ڈرونز مار گرائے۔ مشرقی حصے میں 40 منٹ میں 9 ڈرون تباہ کیے۔ ایران نے بحرین پر شدید ترین حملہ کیا، فوجی اڈے پر کئی میزائل برسائے، شدید جانی و مالی نقصان ہوا۔ حملے میں ایک اماراتی فوجی کنٹریکٹر جاں بحق، درجن سے زائد بحرینی اور اماراتی اہلکار زخمی ہوئے، جن میں سے 4 کی حالت تشویشناک ہے۔ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور برطانوی وزیر اعظم کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے سعودی عرب پر ایران کے حملوں کی مذمت کی۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں سیکیورٹی اور استحکام کو درپیش خطرات پر تشویش کا اظہار کیا۔ امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی کی ترک صدر رجب طیب اردوان سے فون پر گفتگو۔ امیر قطر نے کشیدگی روکنے کی کوششوں پر شکریہ ادا کیا۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعاون مزید مضبوط بنانے اور باہمی مفادات کی خدمت کے لیے رابطے جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کل کراچی کا ایک روزہ دورہ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ اور گورنر سندھ نہال ہاشمی سے ملاقات کریں گے۔ وزیر اعظم پیپلز پارٹی کی رہنما سینیٹر شہری رحمان سے ان کی صاحبزادی کے انتقال پر تعزیت بھی کریں گے۔ پاکستانی سفارتکاری کے آگے بھارتی خارجہ پالیسی چاروں خانے چت۔ بھارتی جریدے دی وائر نے رپورٹ میں لکھا، پاکستان نے بھارت کو ہر محاذ پر شکست دی۔ مودی سرکار کے بلند بانگ دعوے بے نقاب ہو گئے۔ واشنگٹن نے دلی کی جگہ اسلام آباد کی مشرق وسطی میں اہمیت تسلیم کر لی۔ بھارت کی پاکستان کو تنہا کرنے کی حکمت عملی بری طرح ناکام ہوئی۔ پاکستان امریکہ اور ایران کے درمیان اہم ترین سازش بن کر ابھرا۔ امریکہ نے نئی دلی کو نظر انداز کر کے پاکستانی قیادت پر اعتماد کیا۔ دنیا مودی کو اسرائیل اور امریکہ کا حد سے زیادہ تابع سمجھتی ہے۔ پاکستان کو واشنگٹن اور تہران دونوں کا اعتماد حاصل ہے۔ امریکی صدر کی ایران سے مذاکرات کے اعلان سے پہلے بڑی خریداری۔ برطانوی نشریاتی ادارے نے آئل اور سٹاک مارکیٹ میں بڑی خریداری پر سوالات اٹھا دیے۔ اسکائی نیوز کا کہنا ہے ٹرمپ کے ٹروتھ سوشل پر پوسٹ سے 15 منٹ پہلے ہی مارکیٹ اوپر چلی گئی۔ ٹرمپ کے اعلان سے پہلے آئل اور شیئرز کے بڑے پیمانے پر خریداری ہوئی۔ ٹرمپ کی پوسٹ سے پہلے حالیہ دنوں کے سب سے بڑے سودے ہوئے۔ کیا مخصوص کاروباری گروپ کو پتا تھا کہ ٹرمپ کیا پوسٹ کرنے والے ہیں؟ کاروباری گروپ یا تو انتہائی خوش قسمت ہیں یا انہیں پہلے سے ہی پتا تھا۔ آئل اور دیگر مارکیٹس نے اعلان سے پہلے سودے کر کے کئی $100 ملین کمائے۔